बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, माह सफ़र के ये दो खुफिया सदके आपको करोड़पति बना देंगे। पिछले साल जिसने ये अमल किया ना, आज वो करोड़ों का मालिक है। अगर आप भी अपनी गुर्बत का खात्मा करके दौलत के खजाने पाना चाहते हैं ना, तो ये अमल आपकी जिंदगी का वो राज है जिसने हजारों की तकदीरें बदल दी। आज मैं आपको माह सफर के वो दो सदकात बताने लगा हूँ जो आज तक ना आपको किसी ने बताए हैं ना कोई बताएगा। और ये इतने आसान सदके हैं ना कि कोई गरीब से गरीब इंसान भी इसको कर सकता है। और इसका फायदा इतना है कि आने वाली नस्लें भी बैठ के खाएंगी। क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ लोग फर्श से उठ के अर्श तक कैसे पहुंच जाते हैं? कैसे एक आम सा इंसान जिसकी जेब खाली होती है, दुनिया भर के कर्जों में जकड़ा हुआ होता है, घर के बिलों की अदायगी के लिए परेशान होता है, बच्चों की फीसें देने के लिए दूसरों के सामने हाथ फैलाने पे मजबूर होता है और अपनी जिंदगी की गाड़ी को मुश्किल से घसीट रहा होता है, वही इंसान अचानक चंद ही महीनों में करोड़पति और अरबपति बन जाता है। इसकी आने वाली नस्लें भी दौलत के मजे लूटती हैं और वो कभी किसी के सामने सर नहीं झुकाता। क्या ये कोई जादू है? नहीं, ये अल्लाह के वो राज हैं जो सफर के इस महीने में पोशीदा हैं। अगर आप भी अपनी जिंदगी के इन माली बहरानों, गुर्बत की जिल्लत, बीमारियों के ना खत्म होने वाले सिलसिले और महंगाई की चक्की में पिसने से तंग आ चुके हैं ना, तो आज का ये वजीफा आपकी जिंदगी का सबसे अहम मोड़ साबित होने वाला है। माह सफर का महीना, जिसे लोग बलाओं का महीना समझते हैं, दरअसल ये आपकी तकदीर बदलने का सुनहरी मौका है। आज मैं आपको वो खुफिया राज और वो अनमोल सदकात वज़ाइफ बताने जा रहा हूँ जिनके बारे में आज से पहले शायद ही आपने कभी सुना हो। याद रखें, अगर आपने आज का ये अमल अधूरा छोड़ दिया या इसे मामूली समझकर नजरअंदाज कर दिया, तो शायद आप सारी जिंदगी इसी पछतावे में गुजार देंगे कि काश मैंने ये सफर के महीने में अमल किया होता तो आज मेरी तकदीर कुछ और होती और मेरी आने वाली नस्लें एक खुशहाल और शानदार जिंदगी गुजार रही होती। जरा अपनी मौजूदा जिंदगी पे एक नजर डालें। क्या आप हर महीने बिजली के बिलों को देख के परेशान नहीं होते? क्या आप इस खौफ में नहीं जीते कि अगर कल कोई बीमारी आ गई तो दवाई के पैसे कहाँ से आएंगे? क्या आपकी बेटों या बेटियों के रिश्ते सिर्फ इसलिए नहीं हो पा रहे कि आप गरीब हैं? लोग आपकी मेहनत को तो देखते हैं मगर आपकी गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं। पेट्रोल की कीमतें, राशन के बढ़ते दाम, घर के टूटते दरवाजे, बीमारियां जो पीछा नहीं छोड़ रही, और वो एहसास कमतरी जो आपको अपनों के सामने भी शर्मिंदा करती है। ये सब कुछ इसलिए नहीं कि आप मेहनत नहीं कर रहे, बल्कि इसलिए कि आपका रिस्क कहीं ना कहीं बंदिशों, नजरे बद और इन रूहानी रुकावटों में फंसा हुआ है। आज का ये अमल सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि एक ऐसी रूहानी हिकमत अमली है जो आपकी दहलीज से गुर्बत का नामो निशान मिटा देगी। माह सफर का ये महीना, जिसे दुनिया मनहूस कहती है, दरअसल अल्लाह की तरफ से उन लोगों के लिए एक खास तोहफा है जो इस महीने में इसके दर पे झुककर अपने रिस्क की बंदिशें तोड़ना चाहते हैं। अगर आप चाहते हैं ना कि आपके घर में दौलत के अंबार लग जाएं, आपके बच्चों के रोशन मुस्तकबल का ख्वाब पूरा हो जाए, तो इस अमल को आखिर तक पूरी तवज्जो से सुने, क्योंकि जो शख्स आज ये वक्त जाया कर देगा वो शायद सारी जिंदगी इसी तंगी और जिल्लत का शिकार रहेगा। सबसे पहले तो अपने अंदर ये यकीन पैदा करें कि अल्लाह के खजाने कम नहीं हैं, बल्कि वो तो बेहद हिसाब देने वाला है। आपको करना यह है कि इस माह सफर के दौरान अपनी माली हालत को बदलने के लिए पहला खुफिया सदका अंडों का सदका करना है। ये सदका इतना आसान है कि हर गरीब शख्स कर सकता है। आपने सफर के महीने में किसी भी दिन चंद अंडे सदके की नियत से किसी मुस्तहिक को दे देने हैं या उबाल कर परिंदों और जानवरों में तकसीम कर देने हैं। ये सदका ना जब आपकी तरफ से निकलेगा तो यकीन माने अल्लाह की तरफ से रिस्क का रास्ता फौरन हमवार हो जाएगा। आपकी सोच से बढ़ के आपको इसका सिला मिलेगा, क्योंकि जब आप अल्लाह की मखलूक की भूख को मिटाने का सबब बनते हैं ना, तो अल्लाह आपके रिस्क का जामन बन जाता है। और ये कोई मामूली बात नहीं, ये कानून कुदरत है।
آپ کا دیا ہوا یہ صدقہ آپ کے گھر کی نحوست کو کاٹ کے رکھ دے گا، اور مہنگائی کا وہ بوجھ جو آپ کے سر پہ سوار ہے وہ خود بخود ہلکا ہونا شروع ہو جائے گا۔ آپ کو کسی سے کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ لوگ آپ سے مانگنے آئیں گے۔ آپ کا یہ عمل کائنات کی توانائیوں کو آپ کے حق میں متحرک کر دے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ کیسے آپ کے رکے ہوئے کام بننے لگیں گے۔ جب آپ کا یقین مضبوط ہوتا ہے نا میرے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، تو اللہ آپ کے لیے معجزے کرتا ہے۔ آپ کی ہر مشکل کو وہ آسان بنا دیتا ہے، آپ کے رزق میں وہ برکت ڈال دیتا ہے، اور آپ کی زندگی کو وہ خوشیوں سے بھر دیتا ہے۔ تو اب اللہ پہ اپنا یقین مضبوط کریں اور دیکھیں کہ اللہ کیسے آپ کی زندگی کو ایک شاہکار میں بدل دیتا ہے۔ آپ کی کامیابی کا راستہ صرف اللہ کے ذکر میں ہے۔ جب آپ ذکر کرتے ہیں نا میرے بھائیوں، تو اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں لے لیتا ہے، آپ کی ہر مشکل کو وہ حل کر دیتا ہے، آپ کی ہر خواہش کو وہ پورا کر دیتا ہے، اور آپ کی زندگی میں خوشیاں بھر دیتا ہے۔ یہی وہ راستہ ہے میرے بھائیوں جو آپ کو کامیابی کے بلند ترین مقام تک لے جائے گا۔ اللہ آپ کو دنیا کی تمام نعمتوں سے نوازے گا، لیکن اس سے پہلے میرے بھائیوں میری بہنوں ایک مختصر سی دعا کر لیتے ہیں۔ سب بہن بھائی میرے ساتھ دعا میں لازمی شامل ہوں، کیونکہ دعائیں جو ہے نا میرے بھائیوں میری بہنوں وہ تقدیریں بدل دیتی ہیں۔ اے کائنات کے مالک، اے مشکل کشا، اے حاجت روا، آج تیرے در پہ تیرے ہی عاجز بندے تیرا نام لے کر اپنی جھولیاں پھیلائے کھڑے ہیں۔ یا اللہ، جو بھی آج اس دعا کو سن رہا ہے اس کی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دے۔ یا رب کریم، ہمارے گھروں سے غربت کی سیاہی کو مٹا کر رزق کی ایسی فراوانی عطا فرما کہ ہماری نسلیں بھی تیری نعمتوں کا شکر ادا کرتی رہیں۔ اے اللہ، بے روزگار بھائیوں کو باعزت روزگار عطا فرما، جن کے گھروں میں رشتے نہیں آ رہے ان کے نصیب کے دروازے کھول دے، اور جو اپنے گھر کے لیے ترستے ہیں انہیں جلد اپنے ذاتی گھر کا مالک بنا دے۔ یا اللہ، اگر کسی پہ جادو، جنات یا کسی کی بری نظر کا سایہ ہے تو اسے اپنے کلام کے نور سے ہمیشہ کے لیے ختم فرما دے۔ یا اللہ، آج جو بندہ پورے یقین اور خلوص کے ساتھ اس دعا میں شامل ہو رہا ہے، اے غیب کے خزانے دینے والے، اس کی دل کی ہر چھپی ہوئی مراد کو، اس کے ہر نیک مقصد کو اور اس کی ہر الجھی ہوئی تقدیر کو آج ہی سنوار دے۔ اے اللہ، ہمیں اپنی پناہ میں رکھ، ہمارے گھروں میں سکون، برکت اور محبتیں پیدا کر دے۔ پروردگار، تو جانتا ہے کہ ہم کن حالات سے گزر رہے ہیں، تو ہی ہماری مشکلیں دور کرنے پہ قادر ہے۔ یا اللہ، ہم اس خیر کے کام کو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جو بھی اس چینل کے ذریعے تیری رحمتوں اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے جڑ رہا ہے، اس کی زندگی میں ایسی بہار لا دے کہ وہ تیرے سوا کسی کا محتاج نہ رہے۔ آمین ثم آمین۔ اب آخر میں دوسرا صدقہ جو آپ نے کرنا ہے نا، وہ ہے میرے بھائیوں پانی کی سبیل یا پرندوں کے لیے پانی کا مستقل بندوبست۔ یعنی اس صدقے کی تفصیل یہ ہے کہ آپ اپنے گھر کی چھت یا بالکونی یا گھر کے باہر کسی محفوظ جگہ پہ مٹی کے برتنوں میں نا یا کوزوں میں صاف اور ٹھنڈا پانی رکھیں۔ پانی میں تھوڑی سی چینی یا شکر بھی ڈال سکتے ہیں تاکہ پرندوں کو توانائی ملے۔ کوشش کریں کہ یہ برتن ہمیشہ پانی سے بھرے رہیں۔ جب آپ شدید گرمی میں یا سخت موسم میں اللہ کی اس بے زبان مخلوق کی پیاس بجھاتے ہیں نا، تو اللہ آپ کے لیے رحمت کی ایسی بارش برساتا ہے جو آپ کے تمام خشک کاموں کو ہرا بھرا کر دیتی ہے۔ یہ صدقہ آپ کی کاروباری بندشوں کو ختم کر دے گا اور آپ کی نسلوں کے رزق کو محفوظ کر لے گا۔